बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं रिज़ीन हैदर मज़हर हूँ और आप मेरा ये वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, नून लीग की तारीख गवाह है कि जब जब इनको अवाम ने मुस्तरद किया और अवाम ने इनके खिलाफ खड़ी हुई और अवाम ने अदालतों का सहारा लिया, इन्होंने हमेशा ही तब ही इन्होंने अदालतों के साथ फड्डा किया। इन्होंने अदालतों के जजेस के खिलाफ फड्डा किया, उनके खिलाफ प्रोपेगेंडे किए, अदालतों के अंदर इन्होंने लॉबिंग की जो इस वक्त चल रही है। और इस वक्त खबर ये आ रही है क्योंकि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने प्रेशर लेने से इनकार कर दिया है, तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को बरतरफ करने की तैयारी शुरू कर दी गई है। और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान समेत दो और जजेस हैं, यानी कुल मिला के 3 जजेस, इनके खिलाफ रेफरेंस दायर करने का फैसला किया गया। इस हवाले से बड़ी एक्सक्लूसिव डिटेल्स जो हैं वो मौसूल हुई हैं, जो आपके साथ शेयर करनी है। फिर साथ ही साथ एमरजेंसी लगाने का भी हुकूमत ने फैसला कर लिया है, इसको डिस्कस करेंगे। और फिर आखिर पर आपको ये भी बताना कि हुकूमत इस वक्त बौखलाहट का शिकार की असल वजह क्या है, और फिर जो वकला हैं इस मुल्क के, जिन्होंने हर तहरीक के अंदर किरदार अदा किया, वो किस तरीके से खड़े हो चुके हैं और उन्होंने फैसला कर लिया कि अब नहीं, अब मजीद जो है वो कोई भी गैर आईनी काम नहीं होने दिया जाएगा। उस हवाले से एक वकला का बड़ा ऐलान हुआ है कल सोमवार के हवाले से, वो शेयर करूंगा। और फिर क्योंकि इमरान खान साहब ने कुछ देर पहले खिताब किया है और उन्होंने भी फैसला कर लिया, यह खिताब में यह तासुर दिया है कि इमरान खान साहब तो अब डट गए हैं, अब वो किसी भी चीज़ के ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। ये तमाम तर तफसीलात आपके साथ शेयर करनी है, लेकिन इन तमाम तर तफसीलात से पहले दरख्वास्त भी करनी है कि चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली तमाम तर वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें और आपको और मेरा जो ये तस्वीर और आवाज़ की दुनिया का साथ है ये बरकरार रह सके। नाज़रीन, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, मैं ये समझता था कि इस मुल्क के शायद सबसे ताकतवर शख्स हैं और वो कुछ भी कर सकते हैं इस मुल्क के अंदर, यानी वो किसी भी अदारे को बुला सकते हैं, अदारे के सरबराह को बुला सकते हैं। वो इवन वज़ीर आज़म से भी ज़्यादा ताकतवर शख्सियत हैं क्योंकि वो वज़ीर आज़म का एहतसाब भी कर सकते हैं। मैं ये भी समझता था कि जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है वो इस आइन का कस्टोडियन है और वो आइन की हर तरफ से हिफाजत करता है। अब कुछ लोग ये समझते हैं इस मुल्क के अंदर के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है वो ताकतवर तरीन शख्सियत है, लेकिन मैं ये समझता था कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आईनी तौर पर सबसे ज़्यादा ताकतवर शख्सियत है। वैसे तो गैर आईनी तौर पर तो वाकई कोई भी बन जाता। बाजवा को हमने देखा, जनरल बाजवा को, वो किस तरीके से एक ताकतवर शख्सियत का किरदार अदा करते रहे। उसके बाद अब भी हम देख रहे हैं कि एक शख्सियत, शायद मैं मुबैना तौर पर कह रहा हूँ क्योंकि बाजवा साहब तो कुछ इंटरव्यूज़ के अंदर चीज़ें जो है वो तस्लीम कर चुके हैं इनके हवाले से, क्योंकि रेमर्स हैं, चीज़ें हमें लोगों की ज़ुबान से सुनने को मिलती हैं और हमें कोई इस तरह की ऑफिशियल चीज़ नज़र नहीं आई अब तक, लिहाजा इसलिए मैं उनके बारे में कोई बात नहीं करूँगा। लेकिन इस मुल्क की अगर आईनी तौर पे जो सबसे मजबूत शख्स है, उसको कितना मजबूर कर दिया गया है कि पिछली समाज जो जुमे को ही थी उसमें वो शख्स आपदीदा हो गया, उसकी आवाज़ भर आई, इतना दुखी था वो शख्स, इतना उसे प्रेशराइज किया गया था। अब आप ये देखें कि आज जो कुछ हुआ, जिस तरीके से लाहौर के अंदर एक इजलास हुआ, उसके अंदर उन्होंने कहा कि जी हम इन जजेस को ही नहीं मानते तो हम इनके फैसले को कैसे तस्लीम करेंगे। लेकिन उसके बाद इस मुल्क के एक वजीर दाखिला है जी राना सनाउल्लाह साहब का किरदार आप तमाम लोग बखूबी उनसे वाकिफ हैं। राना सनाउल्लाह ने आज जो है वो एक इंटरनेशनल मीडिया को इंटरव्यू दिया है और उन्होंने उस इंटरव्यू के अंदर ये इंकशाफ कर दिया है कि हम 3 जजेस के खिलाफ रेफरेंस दायर करने जा रहे हैं, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस एजाजुल एहसन और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदियाल। ये 3 लोग हैं जिनके खिलाफ रेफरेंस उन्होंने फैसला किया कि दायर किया जाएगा। और जाहिर बात है, जब रेफरेंस दायर किया जाएगा तो उस वक्त इनको ये कहा जाएगा कि आप काम करने से इनको रोक दिया जाएगा और जब तक रेफरेंस का फैसला नहीं होता तब तक आप काम नहीं कर सकते। क्या अब अवाम पाकिस्तान इस चीज को एक्सेप्ट करेगी? और आप जरा ये देखें कि ये बातें कर कौन रहा है, कौन ये कह रहा है कि जी हमें इन जजेस पर एतमाद नहीं है। वो लोग ये बात कर रहे हैं जिन पर कौम को एतमाद नहीं है। अगर कौम को एतमाद होता इन पर और इनको ये पता होता कि कौम को हमारे पर एतमाद है, तो मैं आपको ये बता रहा हूं कि ये 1 मिनट से पहले इलेक्शंस में जाते, क्योंकि इन्हें ये चीज क्लियर हो चुकी है कि कौम हम पर अदम एतमाद कर चुकी है, लिहाजा इन्होंने ये फैसला किया है कि हम इलेक्शंस में नहीं जाएंगे। और आप जरा ये देखें कि इस मुल्क के अंदर जो इस वक्त बहरान चल रहा है, मुआशी बहरान, सियासी बहरान, आईनी बहरान, 3 किस्म के यहाँ पे बहरान चल रहे हैं और चौथा सिक्योरिटी का बहरान भी यहाँ पे चल रहा है। ये तमाम चीजें मैं नहीं कह रहा, मैं तो सारी जिंदगी ये क्लेम करता रहा हूं कि पाकिस्तान एक महफूज मुल्क है। हम पिछले 5 साल से दुनिया को ये बावर करवाने के अंदर लगे हों कि पाकिस्तान एक महफूज मुल्क है। ये इस मुल्क की मौजूदा हुकूमत शो करवा रही है कि नहीं, हम कोई महफूज मुल्क नहीं है, हमारे अंदर ये मसाइल चल रहे हैं।
سیکیورٹی کا اگر آپ وہ آئی ایس آئی کا جو خط وہ کہہ رہے ہیں کہ عدالت کے اندر جی ہمیں خط انہوں نے لکھا ہے کہ سیکیورٹی کے مسائل ہیں، وہ خط اگر عالمی دنیا کے ہتھے لگ جائے یا انٹرنیشنل میڈیا کے ہتھے لگ جائے یا آپ صرف ایون یہ کنسیڈر کر لیں کہ بھارتی میڈیا کے ہاتھ لگ جائے، تو آپ خود دیکھ لیں کہ کیا کچھ ہوگا دنیا کے اندر اور کس قسم کا پروپیگنڈا پاکستان کے خلاف کیا جائے گا۔ یہ اس ملک کی وہ حکومت کاری ہے جو اپنے آپ کو ایک منتخب حکومت کہتی ہے، چاہے وہ رات کو شب خون مار کے آئے تھے، لیکن وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ منتخب حکومت جو ہے وہ ضرور ڈکلیئر کرتے ہیں۔ دوسری خبر جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ تمام پلان اگر ناکام ہو جاتا ہے، چیف جسٹس کو برطرف کرنے والا پلان بھی ناکام ہو جاتا ہے، تو یہ پلان رکھا گیا ہے کہ ہم فوری طور پر ملک میں ایمرجنسی نافذ کر دیں گے۔ آپ ذرا سوچیں کہ جب یہ ایمرجنسی نافذ ہوگی تو عالمی سطح پر معاملات کہاں پر پہنچ جائیں گے۔ یہ وقت وہ چل رہا ہے جب پوری دنیا میں کوئی بھی ملک ہماری مدد کرنے کو تیار نہیں ہے، ہر بندہ کہتا ہے کہ آپ کے حالات خراب ہیں، انویسٹر پاکستان آنے کو تیار نہیں ہے، کوئی بھی کسی بھی قسم کا ٹرسٹ کرنے پہ ہمارے پر تیار نہیں ہے، اور ایسے حالات میں جب آپ ایمرجنسی لگائیں گے وطن عزیز پاکستان میں تو پوری دنیا آپ کو چپیڑیں کرائے گی۔ میں آپ کو وہ جو مریم نے کہا تھا نا 10 چپیڑیں لگنی چاہیے، میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ میاں سے لے کے میاں کے سارے چیلوں تک اور ہینڈلرز تک سب کو چپیڑیں دنیا مارے گی، اور پھر آپ دیکھ لیں کہ ہمارا ملک کس نہج پہ پہنچ جائے گا۔ پہلے غریب طبقہ مر رہا ہے، غریب طبقے کا مزید استحصال ہوگا۔ یہ وہ وقت ہے جب پوری دنیا آپ کو یہ کہہ رہی ہے کہ خدارہ الیکشنز کروائیں، آپ کے تمام بحران ختم ہو جائیں گے، آپ کے تمام مسائل ختم ہو جائیں گے، لیکن حکومت اس چیز پر ڈٹی ہوئی ہے کہ ہم نے الیکشن نہیں کروانا۔ پھر ساتھ یہ مثال دیتے جی کہ مشرف کو بھی تو 3 سال کا وقت دیا گیا تھا الیکشنز کروانے کے لیے، 90 روز میں الیکشن ہوتے تھے، لیکن 3 سال ان کے گزر گئے تھے، ہمیں بھی وقت دیا جائے۔ آپ اپنے آپ کو جمہوری کہتے ہیں، یا جمہوریت کا راہ کل اپنا چھوڑ دیں اور کہہ دیں کہ آپ ڈکٹیٹر بن گئے ہیں۔ اگر آپ جمہوری ہیں، واقعہ ہی جمہوری ہیں، تو پھر آپ جمہوری بن کے دکھائیں، پھر آپ مشرف کی مثالیں کیوں دیتے ہیں؟ کرائیں 90 روز میں الیکشن۔ اور سب سے بڑے دکھ کی بات یہ ہے کہ وہ بلاول بھٹو زرداری جس نے 2 دن پہلے پارلیمان کے فلور پر کھڑے ہو کے تقریر کی تھی آئین کے حوالے سے اور یہ کہا تھا کہ جی ججز آئین توڑتے ہیں، وہ بلاول، وہ آصف زرداری اس پوری ڈرٹی گیم کا حصہ ہیں۔ یہ جو ڈرٹی پکچر چل رہی ہے، میں اس کو ڈرٹی گیم نہیں کہوں گا، ڈرٹی پکچر کہوں گا۔ انہوں نے ملک کے اندر ایک ڈرٹی پکچر چلائی ہے، اس ڈرٹی پکچر کے اندر آپ دیکھ لیں کہ کتنا بڑا کردار وہ آئین سازوں کا ہے جو اپنے آپ کو ساری زندگی آئین ساز کہتے تھے۔ میں ان کو کبھی آئین ساز نہیں کہتا تھا کیونکہ مجھے پتا تھا کہ وہ مفاد پرست ٹولہ ہے۔ ایک شخص نے اگر آئین بنا بھی دیا تھا تو وہ ایسا آئین ہے جس میں اتنے لوپ ہولز ہیں جو پوری قوم کے سامنے کھل کر آیا ہے۔ یہ جو آئینی بحران ہے، آپ خود دیکھ لیں کہ یہ آئینی بحران کیوں ہے، کیونکہ آئین اتنا مضبوط نہیں ہے، کسی بھی شخص کے پاس اب اختیارات نہیں ہے کہ وہ ان تمام بحرانوں سے ملک کو نکالے۔ صرف ایک حل ہے اور وہ ڈائیلاگز، اور ڈائیلاگز کون سی صورت میں ہوں گے؟ وہ انتخابات میں ہوں گے، اور حکومت انتخابات کروانا نہیں چاہتی، لہٰذا ملک ان تمام بحرانوں سے باہر نکلتا ہوا کہیں پر بھی دکھائی نہیں دے رہا۔ دوسری طرف وکلا نے آج بڑا اعلان کر دیا جی، اور وکلا نے یہ کہا کہ سوموار کو وہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان کی سڑک ہے وہاں پر ایک بڑا احتجاج کریں گے، اور وہاں پہ پاکستان بھر سے وکلا کو وہ اکٹھا کرنے جا رہے ہیں، صرف چیف جسٹس آف پاکستان اور ان تمام ججز کے ساتھ یکجہتی کے لیے، سپریم کورٹ آف پاکستان کے ساتھ یکجہتی کے لیے، جن کے خلاف اس وقت حکومت نے محاذ آرائی شروع کی ہوئی ہے۔ دوسری طرف کپتان بھی ڈٹ گیا اور کپتان نے رابطے شروع کر دیا۔ میں نے پچھلی ویڈیو میں آپ کو بتایا تھا کہ MQM کے ساتھ رابطہ ہوا ہے، جماعت اسلامی کے ساتھ رابطہ ہوا ہے، طاہر القادری کی عوامی تحریک کے ساتھ رابطہ ہوا ہے، تمام جماعتوں کے ساتھ رابطے ہونا شروع ہو چکے ہیں، اور فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ اب ان تمام یہ جو سیسیلین مافیا ہے، یہ جو گاڈ فادرز ہیں، ان کو ہر صورت میں شکست دی جائے گی۔ اس ویلاگ سے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیں، اپنے لوگوں کا خیال رکھیں، وطن عزیز پاکستان کا خیال رکھیں۔ اگلے ویلاگ میں دوبارہ ملاقات ہوتی ہے نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ آپ تمام لوگوں کا اور وطن عزیز پاکستان کا اللہ حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔